अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं तनवीर हसन। इमरान खान अपनी तहरीक को मुसलसल तेज़ किए जा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो तारीख भी आ रही है कि जब उन्होंने लॉन्ग मार्च की कॉल देनी है। 20 मई को मुल्तान में जलसे की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और वहां पर इमरान खान ये ऐलान करेंगे कि कहां पे लॉन्ग मार्च शुरू होगा, कहां से शुरू होगा, कारकुन कहां पे जमा होंगे और उसकी स्ट्रेटजी क्या होगी। इससे पहले गुजरांवाला में जो जलसा किया है इमरान खान ने, जो हमारे ज़राए बता रहे हैं कि गुजरांवाला की तारीख का ये बड़ा जलसा था और बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 70,000 लोग वहाँ पर मौजूद थे जलसागाह में और काफ़ी लोग जलसागाह के बाहर भी मौजूद थे। तो ये जो इमरान खान मुसलसल अपनी तहरीक को ज़ोर दिए जा रहे हैं और उसको मज़ीद आगे से आगे बढ़ा रहे हैं, तो ये सूरत हाल उन्होंने अब ये स्ट्रेटजी अपनाई है कि जो मुख्तलिफ तबकात हैं माशरे के, जिस तरह से उलमाए कराम हैं, जिस तरह से ताजिर हैं, जिस तरह से वकला हैं, उनसे भी रब्ता किया जाए। और हमने ये देखा कि लाहौर में वकला का एक बहुत बड़ा कन्वेंशन हुआ और वहाँ पे यानी ये भी जो गैर जानिबदार लोग हैं, गैर जानिबदार हल्के हैं, इस बात को कन्फर्म कर रहे हैं कि वकला की एक बहुत बड़ी तादाद उन्होंने देखी है उस इज्तिमा के बाद कि जब वकला आज़ादी बचाओ तहरीक चला रहे थे। तो उस वक्त इतने वकला जमा नहीं हुए थे जितने वकला अब जमा हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ा अच्छा साइन है तहरीक इंसाफ के लिए। तहरीक इंसाफ अवाम को मोबिलाइज करने के हवाले से मुसलसल बेहतरीन तरीके से खेल रही है और अच्छे तरीके से उसको नताइज भी बेहतर मिल रहे हैं। लेकिन अगर दूसरी जानिब हम देखें तो हुकूमत का टेम्परेचर इस सारी सूरत हाल में बढ़ता ही चला जा रहा है। और आज आपको ये खबर बता दें अपनी व्लॉग में कि इस बात पर संजीदगी से नून लीग की हुकूमत सोच रही है कि लॉन्ग मार्च से पहले इमरान खान को कुछ दिनों के लिए नज़र बंद कर दिया जाए ताकि इस लॉन्ग मार्च का जो मोमेंटम है उसको कमज़ोर किया जाए, क्योंकि इस बात का हुकूमत को मालूम है कि इमरान खान ही वो वाहिद शख्सियत हैं कि जिनकी कॉल पर लोग बाहर निकलते हैं और जिनको सुनने के लिए लोग जलसों में भी आते हैं और उनकी कॉल पर लोग सड़कों पर भी आ जाते हैं। तो अगर इस सूरत हाल में इमरान खान को कुछ दिनों के लिए नज़रबंद कर दिया जाए तो हो सकता है कि ये लॉन्ग मार्च या ये जो तहरीक हुकूमत के ख़िलाफ़ चल रही है उसमें कमी वाक़या हो जाए। ये हुकूमत की जानिब से इस हवाले से सोचा जा रहा है कि अगर इस तरह से कर लिया जाए, एक तजवीज़ ज़ेर गौर है। लेकिन इसमें भी मैं आपको ये बता दूँ कि जो मुस्लिम लीग है वो तकसीम नज़र आती है और कुछ जो मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा हैं उनसे जब हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि अभी तक वो इस बात के लिए हुकूमत को ग्रीन सिग्नल देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि इस तरह से इमरान खान को मज़ीद ताकतवर होने का मौका फराहम किया जाएगा और इमरान खान मज़ीद ताकतवर हो जाएंगे और उनकी तहरीक में मज़ीद जान पड़ जाएगी और लोग जो अभी तक घरों से बाहर उनके लिए नहीं आए वो वापस आ जाएंगे, उनके साथ खड़े हो जाएंगे। क्योंकि अब जो सूरत हाल बनी है इसमें इमरान खान ने 3.5 साल में कोई ख़ास कारकर्दगी नहीं दिखाई थी अपनी हुकूमत में। उसमें कोरोना की वजह भी हो सकती है और दीगर वजूहात भी थी और लोग उनसे कुछ थोड़ा सा नाला थे और ऐसा लग रहा था कि अगर इंतखाबात हों तो पीटीआई जो है वो बहुत कम सीटें जीत सकेगी और ख़ास तौर पर पंजाब में तो कहा जा रहा था कि पीटीआई खाली सीटें जीत सकेगी। लेकिन जैसे ही एक नाम निहाद तहरीक अदम एतमाद में लोगों की खरीद और फरोख्त हुई और जिस तरह से इमरान हुकूमत को हटाया गया, उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोगों से हमारी बात हुई है कि जो पहले न्यूट्रल थे या किसी और जमात से अपनी हमदर्दियां रखते थे, वो भी तहरीक इंसाफ की इस तरीके से हुकूमत को जाने को बुरा कह रहे हैं और वो इस चीज़ पे नाला नज़र आए कि इस तरह से हुकूमत को नहीं जाना चाहिए। कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि हम किसी भी पार्टी की हुकूमत हो उसको इस तरह से जाने के हक में नहीं है। हम चाहते हैं कि हर गवर्नमेंट जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करे और उसके बाद वो आवाम में आए और आवाम को जवाब दे कि जनाब आपने
نے اپنے ٹائم میں کیا کیا اقدامات کیے عوام کی مشکلات کو کم کرنے کے حوالے سے. تو یہ صورتحال چل رہی ہے. ابھی حکومت ڈبل مائنڈڈ ہے, حکومت کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی. لیکن اگر دوسری جانب ہم یہ دیکھیں کہ جو تحریک انصاف ہے اس کو اس چیز کی خبر ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو اس کے لیے انہوں نے اپنے کارکنوں کو سٹینڈ بائی کر دیا ہے, اور ان کو جو بنی گالہ کے اطراف میں جو مارکیٹس ہیں, جو وہاں پہ جو علاقے ہیں, وہاں پر ہماری اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان کو یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ اگر نظر بند کیا جاتا ہے عمران خان کو تو فوری طور پر ایجیٹیشن شروع کر دی جائے اور اس ایجیٹیشن کو بڑھایا جائے, تاکہ حکومت جو ہے وہ عمران خان کو اگر وہ گرفتار یا نظر بند ہوتے ہیں تو رہا کرنے پر مجبور ہو جائے. تو یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے. اور دوسری جانب ہم اگر بات کریں تو عابد شیر علی 4 سال کی خود ساختہ جلا وطنی کو ختم کر کے برطانیہ سے پاکستان آ گئے ہیں, اور انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ان کے قائد میاں نواز شریف نے ان کو یہ ہدایت کی ہے کہ آپ پاکستان جائیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب نواز شریف یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو یہاں پر ان لوگوں کی ضرورت ہے, عابد شیر علی جو ہے بہت شعلہ بیان قسم کے سیاستدان ہیں اور بڑی بڑکیں مارتے ہیں, تو جو نواز شریف ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح کے لوگوں کی اب ضرورت ہے پاکستان میں, کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت ان کی جو انتخابی مہم ہے یا عوامی رابطہ مہم ہے وہ اس طرح سے نہیں چل رہی جس طرح سے عمران خان چلا رہے ہیں. لہٰذا ان کو ایسے لوگوں کی ضرورت ہے, اور اسی لیے عابد شیر علی کو انہوں نے پاکستان بھیجا ہے. عابد شیر علی کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ وہ نواز شریف کے خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے قریبی رشتہ دار ہیں اور ان کے بہت زیادہ معتمد ہیں. تو اس سے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ نواز شریف بھی لندن میں بیٹھ کے ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں, اور ان کو لگ رہا ہے کہ ہماری تحریک بہت زیادہ جو ہے وہ سلو جا رہی ہے, جو انتخابی ہماری مہم ہے وہ سلو جا رہی ہے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت حکومت جو ہے وہ بہت زیادہ تذبذب کا شکار ہے اور ڈاماڈول ہے اس حوالے سے, کیونکہ حکومت کے جو لوگ ہیں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہم یہ بجٹ پیش نہیں کریں گے, کیونکہ وہ ڈر رہے ہیں کہ جناب جون جو ہے اگلا مہینہ جون کا ہے اور جون کو جو ہے پاکستان میں بجٹ پیش ہوتا ہے. تو اس حوالے سے جو موجودہ حکومت ہے وہ بہت زیادہ ہچکچاہٹ کا شکار ہے. ڈالر جو ہے وہ ڈبل سینچری کر چکا ہے, بلکہ ڈبل سینچری سے بھی اوپر جا چکا ہے. تو اس صورتحال میں بجٹ کس طریقے سے پیش کیا جائے, اور عوام کی توقعات ہوتی ہے کہ بجٹ میں ان کو ریلیف فراہم کیا جائے گا, لیکن وہ ریلیف فراہم کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے حکومت. تو اس چیز کو سوچا جا رہا ہے کہ یا تو ہمیں 2 بجٹ دیے جائیں, یا پھر اگر 1 بجٹ دیا جاتا ہے تو ہم بجٹ سے پہلے حکومت جو ہے وہ ٹیکنوکریٹس کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ یہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ سارا ملبہ اپنے اوپر ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ صورتحال جو ہے یہ گھمبیر سے گھمبیر تر ہوتی چلی جا رہی ہے. اب کیا ہوتا ہے, یہ جو آنے والے دن ہیں, آنے والے گھنٹے ہیں, یہ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں سیاسی طور پر, اور دیکھیں کہ اس میں کیا ہو سکتا ہے. ٹیکنوکریٹ حکومت کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے, اور اس میں کچھ لوگوں کے انٹرویوز بھی ہو رہے ہیں جس میں کچھ معیشت دان ہیں, تاکہ جو بگڑتی معیشت ہے اس کو تھوڑی دیر کے لیے سنبھالا دیا جا سکے. تو اسی کے ساتھ ہی مجھے آج کے ویلاگ سے اجازت دیجیے. آخر میں آپ سے یہی گزارش کہ ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں, زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, کیونکہ آپ ہماری چینل کو سبسکرائب کریں گے تو ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم اس طرح کی ویڈیوز آپ کو مستقبل میں بھی دے سکیں گے. اللہ حافظ.